हदीका ज्ञानी को बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि तुम औरत होते हुए भी औरत का दुख न समझ सकी और इस वाक़ये को आपने दोबारा से फिल्माया, इस पर काम किया पैसे की खातिर। पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी एक्ट्रेस जिनके साथ रियल में ऐसा एक वाक़या हो चुका है और उन्होंने कहा है कि इस ड्रामे का एक ऐसा डायलॉग जिसे सुनने के बाद मुझे बहुत तकलीफ हुई। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि बेसिकली इस ड्रामे को बैन किसने करवाया और किसकी वजह से इस ड्रामे को ताहयात बैन कर दिया गया। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सुमैर है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश आबाद रखे। तो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल हादसा पर। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि इस ड्रामे को बैन कर दिया गया है, टोटली बैन। मतलब इस पर कोई माफ़ी नहीं है और ना ही इस ड्रामे को आप दोबारा देख पाएंगे। लेकिन इसके पीछे असल वजह क्या है, क्या हकाइक है, क्यों बैन कर दिया गया, क्यों इस ड्रामे को अब जियो टीवी पर आप नहीं देख पाएंगे। बहुत सारी आपने वीडियोस देखी होंगी, बहुत सारी पोस्ट देखी होंगी, लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने जा रहा हूं कि असल वजह क्या है, किसने ऑब्जेक्शन किया, किसने इस ड्रामे को बंद करवाया और क्यों करवाया, और होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था। और साथ में आपको ये भी बताऊंगा कि कौन कौन सी एक्ट्रेसेस जो हैं वो इस ड्रामे के हक में बात कर रही हैं और कौन सी कह रही हैं कि ये ड्रामा वाकई ही बैन हो जाना चाहिए था। तो वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन पर क्लिक करना हरगिज मत भूलिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी राय देना मत भूलिएगा। तो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको ये बताता चलूं कि इस ड्रामे की कहानी की बेस क्या है, इस ड्रामे में ऐसा क्या दिखाया गया है, कौन सी ऐसी चीज दिखाई गई है जिसकी वजह से ये ड्रामा बैन कर दिया गया है। दिखाया ये जाता है कि हदीका ज्ञानी जो कि इसका मेन किरदार है वो एक मैच्योर औरत दिखाई गई है और उनका एक बेटा है जो कि शादी के काबिल है, आई मीन जवान है। वो दोनों माँ बेटा हाईवे पर सफर कर रहे होते हैं और उनकी गाड़ी किसी वजह से खराब हो जाती है और वो एक ऐसी जगह पर खराब होती है जहां पर बिल्कुल सन्नाटा होता है और वहां पर कुछ डाकू आ जाते हैं। डाकू सामान लूटने के साथ साथ एक ऐसी वारदात करते हैं जिसकी वजह से हदीका ज्ञानी की जिंदगी जो है वो बदल कर रह जाती है। मतलब ये है कि वो जीते हुए भी, सांस लेते हुए भी जिंदा नहीं होती, उनके अंदर रूह तो होती है लेकिन जीने की जो चाहत होती है वो मर चुकी होती है। होता कुछ यूं है कि डाकू सामान लूटने के साथ साथ उनके जवान बेटे के सामने उनकी इज्जत लूट लेते हैं। अब ये जो ड्रामा था ये बेसिकली लोगों को बहुत पसंद आ रहा था क्योंकि एक वाकया ऐसा था, इस वाकये को दिखाया जा रहा था और लोग जब इसको देख रहे थे तो लोगों के अंदर बड़ी एक अजीब सी जो फीलिंग आ रही थी। लेकिन शायद आप लोग ये बात भूल रहे हो कि ऐसा ही एक सच्चा वाकया पाकिस्तान में आज से चंद साल पहले हो चुका है और उस वाकये ने पूरे सोशल मीडिया को हिला के रख दिया था और हर इंसान ये चाहता था कि ये दरिंदगी जिसने भी की है, जिसने भी की है, उसको सरेआम फांसी दे दी जाए, बल्कि उसको तड़पा तड़पा के मारा जाए। और शायद आप लोग ये बात भी जानते हो कि वो औरत भी अपने बच्चों के साथ हाईवे पर सफर कर रही थी और उनकी भी गाड़ी खराब हो गई थी और दरिंदों ने उन बच्चों के सामने उनकी माँ की इज्जत लूट ली थी। और ये ऐसा वाकया था कि यकीन जाने कि जिसने पाकिस्तान के हर इंसान को जिसके अंदर एहसास था उसको हिला के रख दिया था। अब ये कहानी बिल्कुल सेम है, उस कहानी में भी वही सीन दिखाया गया है, लेकिन अब एक्टर्स, डायरेक्टर्स, प्रोड्यूसर्स, चैनल्स वाले और बहुत सारे एक्टर्स क्या कहते हैं ये मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूं कि जब हदीका ज्ञानी को ये पता चला कि ये ड्रामा बैन कर दिया गया है तो उनकी क्या स्टेटमेंट थी। उनकी स्टेटमेंट ये थी कि जब मेरे पास ये स्क्रिप्ट आया तो मैंने सबसे पहले यही सवाल किया, क्या ये कहानी उसी मोटरवे वाले वाकये के साथ बिल्कुल मिलती जुलती है या फिर उसी पे बेस्ड है। तो डायरेक्टर्स ने और सब लोगों ने मुझे ये कहा कि बिल्कुल भी ये कहानी उसकी तरह नहीं है, इस तरह के बहुत सारे वाकयात होते रहते हैं। तो हमने एक सोशल इशू पर एक ड्रामा बनाया। लेकिन आपको यह भी बताता चलूं कि हदीका ज्ञानी को लोगों ने बहुत तनकीद का निशाना बनाया, उनको बहुत बुरा भला कहा। लेकिन मैं आपको जरा बताता चलूं कि हदीका ज्ञानी बेसिकली अपनी जिंदगी में कौन कौन से अच्छे काम करती रहती हैं, क्योंकि जाहिर है जब उन पर तनकीद हो रही है तो आप एक नजर उनके अच्छे कामों पर भी डाल लें तो शायद आपको लगे कि ये उन्होंने जानबूझकर नहीं किया होगा। उन्होंने जानबूझकर उस औरत को जिसने इस वाकये पर, इस ड्रामे को देखकर अपनी कंप्लेंट दर्ज करवाई और इस ड्रामे को बंद करवाया। हदीका ज्ञानी बेसिकली वो खातून है जिन्होंने जिंदगी में जिस शोबे में भी कदम रखा, सिंगिंग में, एक्टिंग में, सोशल वर्क में, जहां भी उन्होंने कदम रखा अल्लाह ने उनको कामयाब किया। लेकिन वो अपनी शादीशुदा जिंदगी को ना बचा सकी। क्यों? क्योंकि उनकी जो बूढ़ी माँ थी वो यहाँ पर पाकिस्तान में बिल्कुल अकेली थी और वो नहीं चाहती थी कि अपनी बूढ़ी माँ को छोड़कर बाहर अपने हस्बैंड के पास चले जाऊं। उनके हस्बैंड ने उनको फोन किया, उनको बताया कि
آپ کے تمام تر ڈاکومنٹس کمپلیٹ ہو چکے ہیں, آپ میرے پاس یہاں آ جائیں. لیکن ہدیقہ کیانی نے کہا کہ میں اپنی بیمار ماں کو چھوڑ کر نہیں آ سکتی. Happy birthday to you. Happy birthday to me, Amma. اور اب آپ سوچیں کہ ایک ایسی عورت جس نے زندگی میں صرف کامیابیاں سمیٹی ہوں, خوب پیسہ, شہرت, دولت, سب کچھ کمایا ہو, لیکن اپنی ماں کی خدمت کی خاطر ایک اہم سفر, ایک اہم منزل انہوں نے اپنے ہاتھوں سے گوا دی. مطلب اپنے شوہر سے علیحدگی اختیار کرنا انہیں منظور تھا, لیکن اپنی والدہ کو اکیلا پاکستان میں چھوڑ کر جانا منظور نہیں تھا. اور ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں کہ انہوں نے ایک ایسے بچے کو اڈاپٹ کیا, اس کی پرورش کری ہیں, اسے اپنے ساتھ رکھا ہوا ہے, اسے پال پوس رہی ہیں جس کا دنیا میں کوئی نہیں تھا. اور ایک اور ان کی ایسی بڑی نیکی آپ کو بتاتا ہوں جسے سن کر تو آپ حیران ہو جائیں گے. جیسا کہ آپ سب کو پتا ہے کہ پاکستان میں سیلاب آیا تھا اور بہت سارے لوگ ہمارے پنجاب میں بے گھر ہو گئے تھے, تو ہدیقہ کیانی نے اپنے ذاتی پیسے سے نہ جانے کتنے لوگوں کو گھر بنا کے دیے, نہ جانے کتنے لوگوں کی کفالت کا ذمہ اپنے سر لیا. اب آپ سوچیں انہیں کیا ضرورت پڑی ہے, انہیں کیا ضرورت پڑی ہے کہ اپنا پیسہ ایسے لوگوں پر لگایا جائے جنہیں وہ جانتی تک نہیں ہے. یہ ہدیقہ کیانی کی کچھ ایسی نیکیاں جو کہ مجھے پتا تھی, اور بھی بے شمار ہوں گی. اب چلتے ہیں, بات کرتے ہیں ڈائریکٹر کے حوالے سے جو کہ اس ڈرامے کے میکر ہیں, وجاہت رؤف. وجاہت رؤف پر شدید تنقید کی جا رہی ہے کیونکہ وہ وائس اوور مین ایک یوٹیوب پر چینل چلاتے ہیں جہاں پر وہ پاکستان کی بڑی بڑی سیلیبریٹیز کو بلاتے ہیں اور ان کے ساتھ بہت ہی بےہودہ باتیں کرتے ہیں. یہ تو ہو گیا ان کا ایک ایسا پوائنٹ جسے آپ لوگوں نے نوٹ کیا اور ان پر تنقید کرنا شروع کی, ان کو بہت برا بھلا کہا. لیکن یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ وجاہت رؤف پاکستان میں ایسے بہت سارے سوشل ایشوز پر ڈرامے بناتے رہتے ہیں جو کہ باقی ڈائریکٹرز نہیں بناتے. وہ بہت ساری ایسی چیزیں آپ سب کے سامنے لے کر آتے ہیں, بہت سارے اچھے کام بھی کرتے رہتے ہیں. اس ساری تنقید اور گالیوں کے بعد وجاہت رؤف نے اس بات کو کلیئر کرتے ہوئے بتایا کہ میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا کہ میں اس عورت کی زندگی پر یہ ڈرامہ بناؤں جس کے ساتھ اتنا بڑا واقعہ ہوا. وجاہت رؤف نے اس بات کو کلیئر کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ اس ڈرامے کی کہانی اس واقعے سے بالکل مختلف ہے, کیونکہ اس کہانی میں دکھایا گیا ہے کہ ایک میچور عورت اپنے جوان بیٹے کے ساتھ سفر کر رہی ہوتی ہے اور جوان بیٹے کے سامنے یہ حادثہ ہوتا ہے. لیکن اس اصل واقعے میں وہ خاتون اپنے بہت ہی چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کے ساتھ سفر کر رہی ہوتی ہے, تو کہانی بالکل سیم نہیں ہے. تو اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بیسیکلی اس ڈرامے کو بین کس نے کروایا اور کس کی وجہ سے اس ڈرامے کو تا حیات بین کر دیا گیا. تو جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ وہ متاثرہ خاتون جس کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا تھا, اس نے اس ڈرامے کا یہ سین دیکھا اور اس جرنلسٹ کے ساتھ رابطہ کیا, اس جرنلسٹ کے ساتھ جسے آج بھی میں دونوں ہاتھوں سے سلوٹ پیش کرتا ہوں, جس نے اس سارے واقعے کو کور کیا. لیکن میڈیا پر, سوشل میڈیا پر اس متاثرہ لڑکی کی کوئی بھی شناخت, اس کی کوئی بھی تصویر, کوئی بھی بات کسی کے سامنے نہ آنے دی. اس جرنلسٹ کا نام ہے فریحہ اور اس کے کام کو دیکھ کر میں یقین کریں اتنا متاثر ہوں, اور آج میں ان بڑے بڑے اینکرز کو, ڈرامے باز اینکرز کو یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں اس لڑکی نے اتنا بڑا کارنامہ کیا, لیکن آپ میں سے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو دنیا کے سامنے اس متاثرہ خاتون کو لے کر آتے ہیں, ڈرامہ کرتے ہیں, ان کے سر پر ہاتھ رکھتے ہیں اور کہہ رہے ہوتے ہیں میری بہن میں تمہارے ساتھ ہوں, میں تمہارا ساتھ دوں گا جہاں تک بھی. اپنا ویڈیو, اپنا پروگرام کرنے کے بعد آپ لوگ ان کو بھول جاتے ہیں اور وہ خود اپنی اکیلے جنگ لڑ رہے ہوتے ہیں. اس متاثرہ خاتون نے کہا کہ اس واقعے کو 3 سال گزر چکے ہیں, آج بھی میں جینے کی کوشش کرتی ہوں, اس واقعے کو بھلانے کی کوشش کرتی ہوں, لیکن بھول نہیں پاتی. اور اوپر سے ان لوگوں نے وہ ڈرامہ بنا کر, وہ سین دکھا کر میرے سارے زخم تازہ کر دیے. اس کو دیکھ کر مجھے یوں لگ رہا ہے کہ جیسے وہ میرے ساتھ آج ہوا ہے. ویسے بھی میں جیتی جاگتی لاش ہوں, اس واقعے کے بعد شاید میں سانس تو لے رہی ہوں لیکن زندہ نہیں ہوں. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب یہ ڈرامہ اس عورت نے دیکھا ہوگا جس کے ساتھ ریئل میں یہ سب کچھ ہوا ہے, تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ بنانے والے کو کیا سوچنا چاہیے تھا یا نہیں کہ اس سے یہ ملتا جلتا واقعہ ہے, اس سے ملتا جلتا یہ سین ہے, جب وہ دیکھیں گی تو ان پر کیا بیتے گی. تو جیسا کہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ پاکستان کی ایک بہت بڑی ایکٹریس جن کے ساتھ ریئل میں ایسا ایک واقعہ ہو چکا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ اس ڈرامے کا ایک ایسا ڈائلاگ جسے سننے کے بعد مجھے بہت تکلیف ہوئی. نادیہ جمیل کہتی ہے کہ میرے ساتھ بھی زندگی میں ایسا ہی ایک واقعہ ہوا تھا, میری بھی عزت لٹ گئی تھی, لیکن میں ایک سوال کرنا یہ چاہتی ہوں, جس طرح سے اس ڈرامے میں ایک ڈائلاگ بولا گیا ہے کہ مردے میں جیسے روح واپس نہیں آ سکتی, اسی طرح سے
औरत की इज्जत लुट जाने के बाद उसे दोबारा इज्जत नहीं मिल सकती। डायलॉग थोड़ा आगे पीछे हो सकता है, लेकिन वो ये कहती हैं कि इस डायलॉग ने मुझे बहुत तकलीफ दी। जब किसी लड़की के साथ ज्यादती होती है, उसकी इज्जत लुट जाती है, तो मुझे ये बताएं कि उसमें उस लड़की का क्या कसूर होता है। और ये बात वाकई सच है। मैं भी ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला कभी किसी की माँ, बहन, बेटी, किसी के साथ भी ऐसा वाकया पेश ना आए। अल्लाह ऐसे दरिंदों को पहले से ही मौत दे दे। और मैं आपसे ये पूछता हूँ कि वाकई अगर किसी लड़की के साथ ज्यादती हो जाए तो क्या उसमें उस लड़की का क्या कसूर है? जिस लड़की को 8, 10, 5, 6 लोग जबरदस्ती पकड़कर उसकी इज्जत लूट लें, तो उस लड़की का क्या कसूर है? जिसको दोबारा इस माशरे में इज्जत नहीं दी जाती, इज्जत की निगाह से नहीं देखा जाता, कोई अपनाने के लिए तैयार नहीं होता। मेरा भी ये सवाल है नादिया जमील की तरह कि उस औरत का, उस लड़की का क्या कसूर है? अगर किसी को कोई जबरदस्ती पकड़कर उसकी इज्जत लूट ले तो उस औरत का क्या कसूर है? आप लोगों ने मुझे लाजमी बताना है। क्या आप लोगों की भी यही सोच है? और दूसरी बात यह है कि मैंने आपको पॉइंट टू पॉइंट बता दिया कि इस ड्रामे को क्यों बैन किया गया और इस ड्रामे की वजह से हदीका कियानी को क्यों तनकीद का और गालियों का निशाना बनाया जा रहा है। हदीका कियानी को बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि तुम औरत होते हुए भी औरत का दुख ना समझ सकी और इस वाकये को आपने दोबारा से फिल्माया, इस पर काम किया पैसे की खातिर। तो मेरा नहीं ख्याल कि उन्होंने शायद पैसे की खातिर, क्योंकि वो आज भी कहीं भी के एक भी कॉन्सर्ट कर लें, और अगर उन्होंने पैसे की खातिर ये सब कुछ करना होता तो वो सैलाब ज़दगान के लिए इतने घर ना बनाती, वो कभी भी शायद ऐसा काम ना करती। मुझे नहीं लगता कि हदीका कियानी ने पैसे की खातिर ये सब कुछ किया होगा। तो आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। सुमैर चौधरी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।